चेतन आज बात करते हैं भगवान की, शिव जी की। भगवान दो नहीं होते, भगवान सारी दुनिया का, बल्कि सारे ब्रह्मांड का एक ही है। नाम अलग अलग रख दिए हैं। काम के ऊपर अपने नाम रख देते हैं, जैसा काम वैसा नाम रख दिया। भगवान ने सृष्टि की रचना की, उसको अपन ने ब्रह्मा कह दिया। जिसने पालन पोषण करता है जिस समय, उस समय उसको विष्णु कहते हैं। जिस समय सबका कल्याण करता है, संहार ठीक नहीं शब्द, भगवान मारे क्या, कल्याण मंगल करता है जब शिव जी कहते हैं उसको। ब्रह्मा विष्णु महेश भी कहते हैं। भगवान है क्या चीज? आदमी को, आदमी नहीं। फिर भगवान यानी सर्वशक्तिमान, जिसकी सारी शक्तियां जिसमें है, जहां है वो भगवान। शक्ति है भगवान। और शक्ति दिखती है क्या? नहीं, बस भाई आपके अंदर शक्ति है कि नहीं? कोई बिना शक्ति का देखा मुर्दा रहता, बिना शक्ति का मुर्दा, उसमें बेचारे में कोई शक्ति नहीं, मगर जीवित है तो शक्ति। तो हम मनुष्य भी या कोई जीव भी बिना शक्ति के जीव नहीं है। बिना शक्ति के मनुष्य हो सकता है क्या? नहीं, मुर्दा रहता। तो भगवान क्या है? शक्ति है, शिव शक्ति। शिव शक्ति। अब उन लोगों ने क्या करा, शिव पार्वती नाम दे दिया, आदमी बना दिया, पति पत्नी बना दिए। हमारे जैसा हमने, अरे शिव ही शक्ति है, अलग थोड़ी। ईश्वर जो है वो शक्ति है। जब तो हमने फिर क्या करा, जब ऐसी बात आई तो बोले शिव जी अर्धनारीश्वर है, आधी स्त्री है आधा पुरुष है, दोनों ही है। अरे भाई दोनों ही है, दोनों ही नहीं है, हैं? भाई हम भी भले पुरुष दिखते हो, स्त्री दिखते हो, पर भगवान तो वही एक ही है। कौन सा? वही शक्ति। चाहे वो स्त्री में है तो शक्ति, वो आदमी में है तो शक्ति। और वो शक्ति देखेगा, बहुत महत्वपूर्ण बात है। शक्ति ईश्वर है तो शास्त्रों में एक शब्द आया है, एक वाक्य, सत्यम शिवम सुंदरम। सत्य ही शिव है और वही सुंदर है। सुंदर यानी आनंद देने वाला, सुख देने वाला। कौन है? ईश्वर, शिव। मगर शिव भी शिव नहीं है, शक्ति। शक्ति भी नहीं। शक्ति भी कब है? जब वो सत्य है। सत्य ही शिव है, शिव ही सुंदर है। आप कितनी भी कोशिश कर लो, कोई कितनी भी कोशिश कर लो, जब तक
सुखी नहीं हो सकता जब तक उसके जीवन में सत्य न आ जाए। सत्य ही शिव है। सत्य, अब क्या है फिर सत्य? तो लोगों ने कह दिया सत्य बोलना सत्य है, यही सत्य नहीं, इतना सा ही सत्य नहीं, और ये तो सत्य इतना है भी नहीं, क्योंकि जो बोला जाए वो सत्य नहीं हो सकता। कुछ भी बोल लेंगे तो झूठ हो ही जाता है। फिर सत्य क्या है? सत्य ब्रह्म है, सत्य शिव है। और वो कौन सा? देखना है, एको ब्रह्म द्वितीयो नास्ति, एक ही ईश्वर है, दूसरा नहीं है, दूसरा हो ही नहीं सकता। अब सोचिए है, अब क्या हुआ कि हमने जब दो कर लिए और दुख शुरू हो गया। कौन कौन दो? भगवान और मैं, ये दो। मैं यानी अहंकार है, और दोनों में से एक रहेगा। कबीरदास जी ने क्या कहा इसको? एक दोहे में बढ़िया कहा उन्होंने, मैं था तो हरि नहीं, हरि है मैं नहीं, यानी एक कोई भी, या तो मैं या ईश्वर। मैं था तो हरि नहीं, हरि है मैं नहीं है। प्रेम गलियत साकरिता में दोनों समाई, दोनों नहीं रह सकते, कोई एक रहेगा। अब सोचिए आप, ये कहने की बात नहीं है, सिर्फ कहने की बात नहीं है। फिर अब सोचो, या तो ईश्वर या मैं यानी अहंकार। कितना इतना भी हो तो फिर ईश्वर नहीं। सोचिए आप, जरा सा भी सुई की नोक बराबर भी अहंकार है, वहां ईश्वर नहीं है, बिल्कुल नहीं। जहां मैं है वहां ईश्वर नहीं है, और ईश्वर नहीं है तो शक्ति है क्या? शक्ति भी नहीं। रोते हो कि बाप रे मेरे को तो ये हो गया, बाप रे मेरे को तो वो हो गया है, बाप रे पैसा नहीं मिल रहा, बाप रे बेटा मर गया, बाप रे बच्चे नहीं हो रहे, बाप रे शादी नहीं हो रही, मरे जा रहे, दुख है। क्यों? कि मैं है। मैं चाहे तो फिर ईश्वर हो गया, और ईश्वर हो जाए तो शक्ति आ गई, और शक्ति आ गई तो कोई हरा सकता क्या? सत्यमेव जयते, सत्य की सदा विजय है। सत्य आ गया, उसको कोई हरा सकता है, और ना हारे तो फिर रोएगा है। और तुम देख लो बहनों भाइयों, है जरा सा दूर होते हो यहां से, तुम्हारा रोना पड़ता है कि नहीं? ईमान से बोलना। कोई एक कह दे कि हाँ यहाँ से दूर रह के मैं रोना न पड़ता हो, दुख न पड़ते हो है। और जितना अधिक जुड़ते हो उतने दुख समाप्त होते हैं कि नहीं हैं? क्यों? जहां हम उसके एकाकार हो गए, सच्चाई की, सच्चाई है बस। यहाँ क्या हो है, मैं दावे के साथ कहता हूं, मैं तो नहीं रहूंगा, शायद आप भी उस समय न रहें, किंतु ये पक्का है कि एक दिन, मैं कल ही मेरे बच्चों को कहने वाला था फोन करके, पर मैंने कहा क्या समझेंगे ये इस बात को, मैं कहने वाला था उनको कि अभी मरूंगा नहीं मैं, ये भी पक्का है, किंतु
आपको मुंह देखना भी नसीब नहीं होगा, ये ध्यान रख लो। इतने लोग घेर लेंगे, इतने लोग मिल जाएंगे, इतने लोग आ जाएंगे कि दर्शन करना भी मुश्किल हो जाएगा, है? अभी किस्मत वाले हैं हम, किस्मत वाले हैं कि पास बैठ लेते हैं, साथ भोजन करते हैं, साथ साथ रहते हैं, 24 घंटा साथ रहते हैं, 24 घंटा रह सकते हैं, जिंदगी भर रह सकते हैं। तब मैंने कहा तुम्हारा तो बाप है, तुम तो अधिकार से रहना भी चाहो तो भी आज तो रह पाओगे, हैं? मगर कल जिंदा भी रहूंगा, मरूंगा भी नहीं भाई। मुझे खुद लगने लगा और मेरा को इसी की फिक्र लगी कि मरूंगा कब, क्यों कि जब बीमारी नहीं हो रहा। सोचा इस उम्र में, हैं, अभी कल परसों एक दिन इतनी सर्दी हो गई, छींक आए जा रही, खूब नाक बह रही। अब वो क्या है कि ऊपर तोड़ फोड़ चल रही थी मकान की, कमरे की, तो धूल उड़ रही थी, उसमें चला गया धूल में, वो सर्दी हो गई। पर कुछ नहीं खाया, कोई दवाई नहीं, कुछ घंटे में ठीक हो गया। अभी एक दिन मोहन तो रोज आता है, अभी कल परसों बुखार आया था ना उसको, आया था मालूम, यहाँ नहीं आया उस दिन। एक दिन पहले आया तो बोले मेरे गले में कांटे पड़ रहे हैं, दूसरे दिन नहीं आया, लड़का आया तो बोले बुखार आ गया, हमको नहीं आएंगे। बोलो आज की बुखार, आजकल की बुखार कितने दिन रहती है? बिना दवा गोली के ठीक होती है? हैं? खूब बुखार चढ़ा और दूसरे दिन आ गया। मैंने पूछा तो आ गया? तो बोल ठीक हो गया। मैंने कौन सी दवाई ली? तो बोल कुछ नहीं लिया, नाम लेके कह रहा हूँ मैं, यही आता, रोज आता है। ये तो साथ ही रहते हैं, एक ही मकान, इनके मामा जी है, पूछ लो जाके, है? अब जब इतना सच है तो फायदा तो मिलता है। और ऐसा कोई आदमी, मैं तो कह रहा हूं कि जो भी यहां से जुड़ा हो और कभी किसी का नुकसान हुआ हो तो कहना है, खुला प्रवचन में बोल रहा हूं। हाँ, अब ये सब सोच के लोग भाई अधिकार जो जमाते हैं, और वो जो पहले आते हैं, जो यहीं रहते हैं, उनका अधिकार तो है ज्यादा, सेवा की विचार उन्हें सेवा कर रहे हैं। वो कल तुमको नियम दे या दूर रखोगे तो फिर किसको कहने जाओगे? भाई जो पहले आया उसका पहला अधिकार है? और मैंने बच्चों को कहा, मैंने कहा देखो कल मत कहना फिर कि हमारे बाप के भी मुंह नहीं देखने देते लोग। मैंने कहा ये तो उनका ही रहेगा भाई, है भाई, कब्जा है उनका, और वो कब्जे ज्यादा हो जाए जिसका, उसका ज्यादा कब्जा, काय का मान काका बाप है। तो वही में जो विषय है कि सत्य से जुड़ जाए हम तो ईश्वर से जुड़ गए। और झूठा क्या है? मैं, अहंकार। अहंकार से जुड़े हैं, मैं से जुड़े हैं, तो फिर सत्य नहीं मिल सकता, हो ही नहीं सकता, ईश्वर हो ही नहीं सकता, ईश्वर मिल ही नहीं सकता। और झूठ कहाँ का था कि मैं कहाँ तक है मालूम? पहला मैं तो मैं ये हूं, ये पहला मैं। और फिर अब मैं कितना बड़ा, जितना भी मेरा है वो भी मैं ही है। हाँ, मेरा बेटा, मेरा नाती, मेरा पोता, मेरी पत्नी, मेरा धन, मेरी संपत्ति, मेरा घर, मेरा बाप, जितने के साथ मेरा लगता है वो भी पाप है।
झूठ है, रिश्ते सब झूठे हैं, सच भगवान है। अब बताइए, मैं बार बार कहता हूं कि दिन और रात है ना, साथ साथ रह सकते हैं क्या? अंधकार और प्रकाश दोनों साथ साथ रह सकते हैं क्या? नहीं। झूठ और सच दोनों साथ साथ रह सकते हैं क्या? फिर एक को छोड़ना पड़ेगा। तुमने भी छोड़ा है, कौन मालूम? भगवान है। शिव छूटा हुआ, शक्ति छूटी हुई तुम्हारे पास नहीं है बिल्कुल। क्यों? कि तुमने मैं को पकड़ रखा, मेरे को पकड़ रखा। दोनों में से एक ही रह सकता है। मैं था तो हरि नहीं, हरि है मैं नहीं। हरि आ जाए तो मैं दूर हट जाएगा है। तो भैया मैं हटाना पड़ेगा, मैं से दूर रहना पड़ेगा। मेरे को 26 साल हो गए आज तक मेरा कुछ भी नहीं है, आज भी है। बाप दादाओं का भी कुछ था, ज्यादा दे के ही मरते हैं, सभी दे के मरते हैं। मुझे भी दी होगी मेरे माँ बाप ने, है? अकेले ही वारिस था मैं तो, मेरे खानदान का, पूरे खानदान का, कोई नहीं खानदान में। उनकी प्रॉपर्टी मिली, फिर मैंने भी जिंदगी भर जो भी कमाया हो, कैसे भी चोरी करके, झूठ बोल के, बेईमानी करके, वो भी मेरी जायदाद है नहीं थी। मगर जिस दिन से इधर आया हूँ, मेरे पास सुई की नोक बराबर कोई जायदाद नहीं, कोई संपत्ति नहीं, मेरा कहने को कोई नहीं है। मैं नहीं मानता मेरा बेटा, मेरी बेटी, मेरा परिवार, मैं हूं ये भी नहीं मानता, मैं तो हूं ही नहीं ये मानता हूं। कहाँ? अरे अभी मौत आ जाए, कितने देर लगती मौत आने में? एक पल, ये है ये गए, तो फिर हूं कहाँ? मैं भी नहीं, मैं भी नहीं हूं, मेरा भी कोई नहीं। और जिस दिन से मैं भी कोई नहीं और कोई मेरा भी कोई नहीं, उस दिन से भगवान मैं हूं, भगवान ही मैं हूं। देखिए, क्यों? क्या मैं नहीं? और जब मेरा ऐसा हो सकता है तो क्या आपका नहीं हो सकता? आप भी कर लो ना। और कितना सरल, मैं और मेरा खत्म कर दो। जैसे ही मैं और मेरा गया, वैसे ही हरि हो गए, भगवान हो गए हैं। जब तक मैं और मेरा है, तब तक भगवान से कोई लेन देना नहीं, वो बहुत दूर, वो अलग ही है। कोई शक्ति नहीं आपके पास, रोना ही पड़ेगा आपको 24 घंटे, बाप रे क्या करें, बाप रे क्या करें। हाँ। और जैसे ही मैं और मेरा गया, झूठ खत्म, सत्य चालू, शिव, सत्य ही शिव है, ईश्वर बन गया है। अब ईश्वर बन गया, वही ईश्वर, वही आदमी ईश्वर हो गया है, वही हरि बन गया। देखिए आप, क्यों बन जाए, क्यों बार बार अलग रहे हैं? मैं हूं ही नहीं, मैं कोई हो ही नहीं सकता, ठीक? भाई मैं नहीं है। फिर रिश्ते नाते, कल भी मेरा प्रवचन था इस पर है। भाई छोड़ना भी कुछ नहीं, देखिए छोड़ना भी कुछ नहीं है,
और पकड़ना भी नहीं। भाई पकड़ा भी नहीं, छोड़ा भी नहीं, क्या हो गया? पति पत्नी भगवान ने बना दिए तो रहो साथ, रह लेते, क्या हो गया है? मगर पकड़ नहीं। मौत आती हो बेटे की तो आ जा, अभी जा जा, मेरा कहाँ? जिसका था वो ले जाएगा, उसने दिया, फिर मैं कहा को रहो? वो पकड़ नहीं है। बस तुम्हारी पकड़ ऐसे कि तुम एक पल नहीं भूलते। हाँ, अभी मैं कल ही एक चीज निकालने वाला हूं, नोटिस। क्या होता है कि मैंने देखा कुछ लोग यहाँ के लिए आते हैं, मैं इसलिए भी ये बात कहना चाहता हूँ, है अभी जैसे नाम लिखा है आप लोगों ने कि हफ्ते में एक दिन तो यहाँ रहेंगे हम, हैं अब यहाँ रहेंगे तो, किंतु यहाँ का नाम लेके आए, काम कहीं और करने चलेगा। अभी आते हैं 2 घंटे के लिए, मैं नोटिस निकालने वाला हूँ तो जितनी देर के लिए यहाँ आए हो उतनी देर कहीं जाने नहीं दूंगा। मैंने देखा शिविर में आते लोग हैं, बाहर से आते हैं, घर क्या बोल के आते हैं कि हम तो आश्रम जा रहे हैं, वहीं रहेंगे अब 3 दिन। अब 3 दिन के लिए यहाँ आ गए हैं, रात को सो लिए, सुबह उठ गए, प्रवचन सुन लिए, और बोले आते हैं जरा बाजार का काम करके, शाम तक छुट्टी, जनता भोग रहे हैं। तो आज मैं नोटिस डालने वाला हूँ कि जो यहाँ जितने समय के लिए आया वो सिर्फ यहीं रहेगा उतने समय के लिए, है भाई काय के लिए आया फिर? वो कल को कुछ हो जाए तुम्हारे साथ तो तुम्हारे घर वाले क्या कहेंगे? कल से तुमने कोई उल्टा सीधा काम कर लिया उधर जाके तो माथे किसके आएगा? मेरे और आप सबके। इसलिए मैं तो साफ कहूंगा भैया यहाँ के लिए आए हो, जब तक यहाँ से ना जाओ, जाने का टाइम ना हो तब तक कहीं जाने नहीं दूंगा। है आते हैं आराम से, दिन दिन भर गायब, अपने घूम रहे हैं, जनता का घूम रहे हैं, नाम यहाँ का वाह। किसको धोखा दे रहे हो? तुम्हारे घर वालों को कि खुद को भी धोखा दे रहे, घर वालों को भी धोखा दे रहे और मेरे को भी धोखा दे रहे। हो गया, मैं धोखा खाने वाला हूँ क्या? और धोखा देना कितना बड़ा पाप है। आज आते हैं, बाहर रहते हैं, आज आते हैं, यहाँ आ गए, रुक गए, सुबह उठ के चले गए अपने काम से, घूम के भी आया दिन भर, शाम को फिर आके रुक आया। धर्मशाला नहीं भैया, है जिस काम के लिए आओ सिर्फ वही काम हो गया, तो दूसरा काम बिल्कुल नहीं है। आज तक मैं लोगों को कहता हूं, करीब 22-23 साल हो गए इस आश्रम को बने हैं। यहाँ मेरे सामने तो एक बीड़ी अंदर नहीं पीने दी किसी को मैंने, गेट पे लिख दिया बीड़ी सिगरेट शराब इत्यादि न तो पीने वाले आए, न पी के आए, न यहाँ लेके आए, न यहाँ पिए, और झूठ बोलने वाले भी ना हो। यहाँ आके यहाँ रह के तुम झूठ बोल रहे हो, फिर यहाँ रख के करूँ क्या मैं आपको? है
मेरे को तो जीवन सुधारना, अभी मैं नाम रख रहा हूँ इसका, आश्रम का, जीवन सुधार केंद्र लिखाऊंगा मैं। यहाँ पर भगवान से कोई लेन देना नहीं है, सब फालतू बात है। भगवान, जीवन सुधारना का नाम भगवान है। आपका जीवन सुधरना चाहिए तो यहाँ आओ, है? तुम तो यहाँ आके जीवन बिगाड़ रहे हो, तो फिर काय का आश्रम ये है? बिगड़ने तो नहीं दूंगा जब तक जीऊंगा। अब मेरे मरने के बाद तुम्हारा क्या हो भगवान जाने, ये तुम जानो, मगर मेरे होते तो मैं किसी का जीवन, और एक नंबर शुद्ध सोना करके छोड़ूंगा, इसकी गारंटी गारंटी लेता हूं कि आपका जीवन इतना सुधर जाए कि घर वाले बाहर वाले जो मिले वो कहे कि यार इस आदमी से ज्यादा तो हमने आज तक नहीं देखा। वो देख लो, अभी भी जितने लोग यहाँ आते हैं, दूसरे लोगों के बजाय वो ज्यादा ईमानदार है। हाँ, यहाँ आने वाला उतनी बेईमानी नहीं कर सकता जितने दूसरे कर सकते हैं, इतनी तो गारंटी है। और मेरा तो ये है कि मैं 100% शुद्ध सोना बना के छोड़ूं, है। मैं कहता हूं कि भाई मेरे यहाँ 2 साल से रह रही, कोई कहे कि इनने फला बात झूठ बोलती, हमारे से 10 पैसे मांग लिए हैं, 10 रुपए की बेईमानी कर ली, आज एक चाय फलाने की हराम की पी ली, एक गिलास पानी के पी लिया, मैं उसके बारे में कह रहा हूं। बताते कौन? यही सार्थकता है उसके जीवन की भी और मेरे जीवन की भी, है। जीवन सुधरे तो आओगे, और कहीं भी आपके जीवन को 1 मिनट का जीवन भी खराब जब करो, जब जीवन सुधरता है। जीवन बिगाड़ने में जीवन खराब मत करो, 1 मिनट का जीवन खराब होता, क्या फायदा? ये हीरा है, हीरा जीवन पाया हमने, मनुष्य जन्म हीरा जन्म है, और हीरे को हम पत्थर पे घिसे, चोरी बेईमानी हराम का खाएं, ये हीरे को पत्थर पे घिसना है? एक नंबर के शुद्धतम हैं लोग, कसम खाए कि यार वो फला आदमी की कसम है, तुम झूठ बोलो तो, है। ऐसा हो जाना चाहिए। और क्या बिगड़ जाएगा यार, है? ये ठीकरे, जो ठीकरे दुख देने वाली चीज वही कम होगी, ज्यादा ज्यादा वो भी कम नहीं होती। मेरा आजमाया हुआ सोता, आज क्या कमी मेरे को बता, है। कल ही एक व्यक्ति आया, बेचारे बहुत बड़ा आदमी नहीं, बहुत छोटा सा आदमी है, बल्कि कल के 2 केस है। एक सुबह आया, ऐसी बात चल रही थी तो दरवाजे खिड़की बनवाए, तो मैंने कहा यार वो सोमवार को देगा। बोल गुरु जी एक काम करो, दरवाजे खिड़की के पैसे मैं दे दूंगा। मैंने कहा भैया 10-12 हज़ार से कम नहीं होंगे यार, इतना काय को देता है? तेरी सामर्थ्य को होता दे, है। मान गया। दूसरे वो दोपहर में आए, बात करी थोड़ी देर, और धीरे से गड्ढे निकाली, मेरे हाथ में रखती। मैं कितने हैं ये? तो बोले 10 है गुरु जी बस। मैंने कहा 10 क्यों देते हो आप, तुम्हारी 10 लाख पोजीशन नहीं है। अरे गुरु जी सब भगवान देता है, आपने बहुत दिया हमको तो। मैंने कहा नहीं, कम दो।
دیکھو ہے، پھر بھی انہوں نے نہیں مان، نہیں بولا، رکھو اب سوچو ہے کتنا مل رہا ہوگا ہے، میں کہہ رہا ہوں میں 2 ہی کمرے بنا لوں گا، اتنا بجٹ ہے میرے پاس، پھر بھی نہیں بولا ہمارا بھی کچھ لگنا چاہیے ہے، کیا ہے یہ؟ وہ کتھا بانٹنے والے 2 گھنٹے کی کتھا میں 10 بار کہہ دیتے ہیں یہاں دیو، یہاں چڑھاؤ ہے، بھگوان نے تم کو یہ دیا، بھگوان تم کو وہ دیا، کچھ بھی نہیں دے رہا، کچھ بھی نہیں کر رہا، اور یہاں جو دے رہا اس کو کہہ رہا کہ مت دے، پھر بھی زبردستی ہے، ضرورت نہیں ہے۔ میں نے ان کو کل جو 10,000 کی دے کے گئے ان کو کہا، میں نے کہا بھیا اب اس کے بعد سمادھی بناؤں گا جنوری میں، اس میں نہیں لوں گا تمہارا سب، بولنے یہ بات کی بات ہے، آج میں نے کہتا، میں نے کہا نہیں اب نہیں لوں، آ گئے اس میں وہ اس کے بھی چلو، ایسا نہ مانگنا پڑے نہ پیچھے لگنا پڑے، تمہاری تو کتھا ایسی بانٹتے ہیں لوگ کہ دینا چاہیے، دان دھرم کرو ہے، کبھی نہیں کہتے، کچھ بھی نہیں کہتے، اور پھر بھی کتنا روز بھگوان کو جب بھی بھوجن کرتا ہوں کہتا ہوں ارے پرماتما کیسا کھلا رہا تو، جو چیز کبھی نہیں کھائی، جو کبھی دیکھی نہیں، نام نہیں سنا، وہ چیز بھیج دیتا، بولو۔ پرسوں ایک آیا 2-3 طرح کی مٹھائی لے کے، میں نے کہا یہ نام کیا ہے یار، نام بھی نہیں جانتا، 3 میں سے ایک کا نام جانتا تھا، میں نے کہا یہ تو گلاب جامن، بولا ہاں یہ تو گلاب، میں نے کہا یہ، تو اس نے کہا باسندی، میں نے کہا ہمارے یہاں گاؤں میں تو باسندی کہتے ہیں جو نہائیں گے اس کو، عورتیں جو نہیں نہاتے اس کو کہتے ہیں باسندی، وہ یہ کھانے کی چیز، بولے یہ رس ملائی، ملائی ہے اس میں، وہ رسگلے ٹائپ کے ڈالتے ہیں، تو اس کو رسگلے ٹائپ کے ڈالتے ہیں جب اس کو رس ملائی کہتے ہیں، اور وہ نکل جائے اور جو بچتی ہے اس کو باسندی کہتے ہیں، میں نے کہا میں نام ایک سنا ہے، ایک اور چیز لایا وہ، اس کا نام تو ابھی میں بھول گیا، میں نے کہا یہ نہ تو میں نے دیکھی کبھی نہ کھائی کبھی ہے، بولے اس کا نام یہ ہے، جانے کیا رس ملائی کیا ہے، میں نے کیا نام بتایا، میں نے کہا نام ہی نہیں سنا رہا ہے، اب بتاؤ ایسی ایسی چیز بھگوان کھلاتا ہے، کہاں مانگنے کا ہے، کہاں مانگا ہے، مگر کہا کبیر نے بن مانگے موتی ملے، مانگے ملے نہ ٹھیک ہے، بن مانگے ہو جاؤ، جب سے بن مانگے ہو گئے اتنا ملتا کبھی سوچ نہیں سکتے، بولو سوچا ہی نہیں کبھی، اتنا ملتا ہے، بتائیے جن کا نام نہیں جانتے، میں بھی بھگوان کو دیا تھا ٹھیک ٹھاک تھا، ماں باپ کا اکلوتا بیٹا، خوب لاڑ سے رکھا، خوب کھلایا پلایا بھی ہوگا، پھر کام دھندے بھی اچھے بڑے بڑے کرے، خوب پیسہ کمائے، تو خود بھی کما کے کھا سکتا تھا، اس کے بعد بھی جن چیزوں کے نام یاد تک نہیں وہ چیزیں بھگوان بھیجتا، بولو کتنی طاقت ہے اس ستیہ کی ہے، اور اسی کا میں کہہ رہا ہوں آپ لوگوں سے، دن بھر مانگتے کدھر مانگتے رہتے ہو، دن بھر بھکاری، اور 24 گھنٹے بھکاری، نیند میں مانگتے ہو کہ نہیں، نیند آتی ہے، سپنے آتے کائے کے، وہی مانگنے کے، اے بھگوان یہ دے دے، اے بھگوان وہ دے دے، اچھے تو بھکاری، یہاں 26 سال سے آج تک کچھ نہیں مانگا، نہ بھگوان سے نہ انسان سے، بھگوان سے بھی نہیں مانگا، پھر بھی کتنا دیتا ہے، اتنا کمایا کہ جب آدمی 10 روپے کمانا، میں نے کل ہی سوچا تھوڑا سا دماغ میں
میرے کو آیا دھیان میں، ہمارے گاؤں میں ایک بائی کی مزدوری 8 آنے تھی میں جب چھوٹا تھا، دن بھر بیچاری نیند میں جاتی، محنت کرتی، 8 آنے مزدوری ملتی ہے، جو میں نے ایک دن میں 5,000 روپے تک کمائے، سوچو ہے۔ اس کے بعد بھی وہ نہیں دیکھا جو اب دیکھ رہا ہوں، میں وہ ادھارن دے رہا ہوں کہ جھوٹ میں اور سچ میں کتنا فرق ہے۔ تم کتنا بھی کما لو، بھک منگے ہی رہو گے اور روتے ہی رہو گے 24 گھنٹے، آج یہ ہو گیا ہم کو، آج وہ ہو گیا ہم کو، آج فلانا ہو گیا ہو جان دو۔ کھلے عام مائک پہ گھوشنا کرتا ہوں، پروچن میں کہتا ہوں، ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں جاؤں گا، علاج بھی نہیں کراؤں گا، بولو ہے کیا کرنا میرے کو علاج کرا؟ 75 سال کا تو ہو گیا، مروں گا نا، اور کیا ہوگا؟ اتنا بڑا طاقت، وہ بڑی سے بڑی بیماری یوں گھومتی آس پاس، 26 سال سے سردی بھی نہیں ہوئی، ہو جائے تو 2 گھنٹہ میں ٹھیک اپنے آپ، کچھ بھی نہیں، ایک گولی نہیں کھاتا ہے، بخار نہیں، کچھ نہیں ہے۔ کیوں؟ ستیہ کی طاقت، وہ ستیہ میں طاقت تمہارے میں ہے۔ 24 گھنٹے روتے ہو، باپ رے پیسہ نہیں ہے، باپ رے طاقت نہیں ہے، باپ رے بیمار پڑ گئے، باپ رے آج چھورے کو ہو گیا، آج فلانے کو ہو گیا، کبھی کوئی شکایت نہ رہی ہو، ایسا کبھی رہا ہے 1 منٹ تمہاری زندگی میں؟ کسی کو نہیں رہا ہوں 1 منٹ بھی ایسا، اور یہاں 26 سال میں 1 منٹ بھی ایسا نہیں رہا جب شکایت کی ہو، بولو کیوں؟ ستیہ کی طاقت بہت بڑی ستیہ، ستیہ تو پرماتما ہے نا، ستیہ ہی تو شیو ہے۔ وہ ستیہ کی طاقت لانے کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو، وہ لانا نہیں، میں 100% کہہ رہا ہوں، لکھ کے تو اسٹامپ پہ نہیں آ جائے تم میں وہ طاقت، مگر تم میری سنتے کہاں؟ تم تو پھر وہ ٹھیکرے بننے جاتے ہو، پھر پاپ کمانے جاتے ہو، پاپ کرنے جا رہے ہو کیا؟ میں بھولا اس لیے رہا ہوں کہ تمہارے پاپ چھوڑوا دو، یہاں بلا کے بھی یدی تم وہی رہے تو میں خود ہی بھگا دوں گا، کیا کروں یہاں رکھ کے ہے؟ میرے کو تو سدھارنا ہے، سدھرو گے تو آؤ یہاں۔ میں نے ابھی آپ کو کہا کہ میں ایسے نوٹس نکالنے والا ہوں کہ یہاں آئے آدمی تو یہیں رہے، کہیں جائے نہیں پھر، کیوں؟ کہ میں سدھارنے کے لیے بلاتا ہوں، تم بگڑنے جاتے ہو پھر یہاں سے۔ پہلے میں باہر بہت جاتا تھا تو ساتھ میں کوئی ان کو ساتھ میں لے ہی جاتا تھا، تو میرے ساتھ جو جاتے تھے ان کو سب شوق بیچاروں، تو میں کیا کرتا تھا، 1 ہفتے کے لیے گیا ہوں اور آپ کو یدی ساتھ میں رکھا تو 24 گھنٹے میرے ساتھ رہو گے، اکیلے نہیں جان دوں گا کہیں۔ بڈھے بڈھے ہیں، دیکھنا میرے زیادہ عمر والے بھی گئے میرے ساتھ، مگر میں نے نہیں جان دیا ان کو ساتھ میں، نہیں لیا، ساتھ میں نہیں رکھ دوں گا۔ یہاں رہو گے 8 دن میرے ساتھ گئے ہو، 8 دن چھوڑ کے نہیں جان دوں گا۔ کئی ایک وقت آدمی آتے تھے یہاں، ابھی قریب 87-88 سال کے عمر میں کی، ابھی بھی آتے ہیں کبھی کبھی یہاں، بنتا نہیں، سنا ہی نہیں دیتا۔ 1-2 بار میرے ساتھ گئے اور بولے کان پکڑتا ہوں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گا، مت جاؤ۔ میں نے کیوں؟ بولے کیا ہے، اتنے دور جاتے ہیں، گھومنے کہیں جانے نہیں دیتے ہو،
وہ 2 بار میرے ساتھ گئے دہرادون. راستے میں پڑتا ہے 50 کلومیٹر ادھر ہریدوار ہو کے جاتے ہیں گنگا جی ہے اسٹیشن پڑتا ہے مگر اترنے میں نہیں دیا نیچے. بولو بابا آپ اتنے دور کہیں بار بار جاتا ملتا ہے کیا ہم اسنان کر لیا تو کیا برا تھا. ایک دن وہاں رک کے آتے ہفتے بھر وہاں رک کے آگے جا کے ایک دن یہاں رک جاتا تو کیا بگڑتا. میں جس کام کے لیے گیا اس کام میں دہرادون کے پاس میں 30-35 کلومیٹر پر بھارت ورش کا بہت بڑا پکنک ہے. نہیں جان دیا ایک بار تو روک دیے. میں نے کہا جاؤ گھوم آؤ اکیلا. بھائی یہاں گھومنے آئے ہیں کہ اپن ستسنگ میں آئے ہیں. وہ گھومنا کیا ہے کیا ہوتا گھومنا پاپ کرنے تھوڑی آئے پاپ دھونے آئے. تم الٹے پاپ کرتے ہو. کبیر کہتے ہیں نا تیرتھ چلیا 2 جنا چت چنچل من چور. ایک من پاپ نے اتاریا 10 من لایا اور پھر کہاں جاؤ تیرتھ دھونے جائے اور وہاں سے اور ڈر لائے. کیا مطلب پھر دھونے جاؤ تو پورا دھویا ہو پھر ضرورت ہی نہیں پڑے. اور وہ جھوٹ سے بڑا کوئی پاپ نہیں. جھوٹ سے بڑا کوئی پاپ نہیں ہے. اور جھوٹا پریوار بھی جھوٹا بیٹا بھی سب جھوٹ ہے. جس کو میرا کہہ دیا وہ سب جھوٹ. جس کو میں کہہ دیا وہ سب جھوٹ. اور وہ جھوٹ لیش ماتر نہ رہ جائے اس کا نام گیان ہے. اس کا نام دھرم ہے. تو ہم آئے ضرور ہیں آئے بھی سچ ہے جھوٹ نہیں آئے. کسی کو معلوم جھوٹ بولنا آتا تھا کیا ہے یہیں سیکھا. اور بہت بڑے بےایمان ہو گئے چوٹے ہو گئے. چوری کے علاوہ کچھ کرتے ہی نہیں. بےایمانی کے علاوہ کچھ کرتے نہیں. ایک ایک کور چوری کے کھاتے ہیں. اسے بگڑ گیا بگڑ گئے تو بگڑ گئے. سدھر تو جائیں کم سے کم ہے. ارے بگاڑنے میں تو 60 سال کے ہو گئے 70 سال کے ہو گئے 50 سال کے ہو گئے 40 سال کے ہو گئے بگڑتے بگڑتے تو اب سدھرنے کی کوشش بھی کر لو میرے بھائی. کھاؤ دا قسم کہ آج سے ابھی سے کسی بھی طرح کی بےایمانی نہیں کروں گا. جھوٹ نہیں بولوں گا. حرام کا نہیں کھاؤں گا. چاہے مر جاؤں بھوکے مر جاؤں. بتائیے آپ 26 سال سے کوئی کی مزدوری کرنے نہیں گیا. پیسہ ایک نہیں کمایا ہے. اور نہ جھوٹ بولا نہ بےایمانی کری. تمہاری مرضی ہو تو کھلاؤ نہیں مرضی ہو تو مت کھلاؤ. اس کی مرضی ہوگی تو کھلائے گا نہیں مرضی ہو تو مت کر. بھوکے مر جائیں گے منظور ہے. کینتو کیسے کریں آپ. یہ بھگوان جیسے دیہ پائی آپ نے ہے. دیہ منشیہ دیہ جو ہے ایشور تلیہ ہے. اور اس سے تو پاپ کرتے ہو بےایمانی کرتے ہو کسی کا حق چھین کے کھاتے ہو پرتی پل ہے. اس سے تو ڈوب مرنا اچھا. کیوں اور مر جائیں گے تو بگڑ کیا جائے گا. یوں نہیں مرو گے بےایمانی کر کے کھاتے رہو گے پھر نہیں مرو گے کیا. مرو گے کہ نہیں بلکہ مر ہی رہے ہو. پرتی پل مر رہے ہو. جو کل تھے آج نہیں ہو. 10 سال پہلے تھے آج ہو گیا ہے. مر گئے تھے روز مر رہا ہے. پھر بھی وہ پاپ نہیں چھوڑ رہا ہے. کیوں کریں ہے. یہ کرنے آئے کیا ہم
ہو سکتے ہیں. بس میں جاتا ہوں کئی جگہ ایسے مل جاتے جوان لڑکے، وہ کہتے کیا کریں. میں کہتا ہوں کہ رات جاگ بیٹھ جا، صبح مزدوروں کا چوراہا ہوتا نا، ہر جگہ ہوتا، جا کے بیٹھ جاؤ. بول کہ بھیا کیا کرنا، کہتے گڈھا بولو ہے، چلا جا گڈھا کھودنے. منشیہ ہے کہ نہیں تو گڈھا کون کھودتا ہے؟ منشیہ. تو بھی منشیہ کر لے مزدوری، کیا بگڑ جائے ہے. پر محنت کے کھائیں گے ہے. اور پھر دیکھو آپ کتنی شکتی آتی ہے. یہی تو شکتی ہے، اور شکتی ہی تو شیو ہے، وہی تو ایشور ہے پورا ہے. تم نے وہ پوری کھو دی حرام کا کھا کھا کے. ایک پل آدمی محنت کر کے نہیں کھانا چاہتا، حرام کی کھانا چاہتا. سرکاری نوکری کہاں ملے گی؟ مرتے جا رہے ہیں. کیوں؟ وہ حرام کا کھانے کو ملتا، محنت کچھ کرنا نہیں، پگار پوری ملتی ہے. 1,00,000 روپے تنخواہ، وہ کام کچھ نہیں ہے. وہ تنخواہ تو تنخواہ، نوکری کر لو، عمر ہو جائے تو پینشن، اور مر جاؤ تو عورت کو پینشن. حد ہو گئی ہے. حرام سوائے حرام کا کچھ نہیں. دکان پہ بیٹھے ہیں، کب آئے گا گراہک، کاٹوں گا اس کو گلا ہے. کب آئے گا گلا کاٹوں. جو جہاں بیٹھا وہاں حرام کا. کیا بن رہا بھائی معلوم تو. پرتیک بار ایک بار جب بھی آپ نے بےایمانی کی ہے، ایک ایک پیسے کی بھی، تب تک تمہاری شکتی کھین ہوئی ہے. آج میں چنتا اس بات کی ہے کہ میں مروں گا نہیں. کیا کروں؟ میں روز کہتا ہوں کہ یار موت کیسے آئے گی ہے. سالا ویسی کوئی چیز کھاتا نہیں ہوں، ہوٹل کی تلا گالا گھی دودھ یہ وہ، جیسا آدمی مرے زہر والی چیزیں. گھومتا ہوں پھرتا ہوں، دھیان کرتا ہوں، بولتا نہیں ہوں، شکتی کھوتی ہی نہیں کیسے. تو مروں گا نہیں. ابھی 75 سال کا ہوا، 100 سال میں مرا تو 25 سال اور جیو. باپ رے باپ، کیا کروں گا تجی کے؟ کس سے آئے گی موت؟ زہر اب مجھے کھانا نہیں ہے، خراب چیز کھانا نہیں ہے، خراب کرم کرنا نہیں ہے. تو اتنے جیو ہے. تم مرنے سے ڈرتے ہو، میں جینے سے ڈر رہا ہوں. کیا کروں گا جی؟ ٹھیک ہے، میں جو کام کر رہا ہوں یہ ہوتا رہا جب تک بھگوان جلانا. روز بھگوان سے پرارتھنا کرتا ہوں کہ جو محنت آج کر پا رہا ہوں یہ یدی کر پاؤں تب تک تو جلا دوں. بھائی 100 سال کا ہو جاؤں، 125 سال کا، یدی یہ کام کرتا رہا جب تک زندہ رکھنا. جس دن کام نہ کر سکوں اس دن اٹھا لینا بس. اور اس دن میں خود یہ گھوشنا کر چکا کہ جس دن یہ کام نہیں کر پاؤں گا اس دن سے کھانا پینا بند کر دوں گا. 1 گلاس پانی نہیں پیوں گا اس کے بعد. کتنا دن جیوں گا؟ اب چلے جاؤ ہے. کیوں کھاؤں حرام کا؟ حرام کا کھانے تھوڑی آیا ہے. جب تک یہ محنت کر رہا ہوں جبھی تک کھاؤں گا بس. اور وہ بھی وہی روکھی سکھی. گھی لگا کے میرے ہاتھ سے 26 سالوں میں کبھی نہیں کھایا. بولا 8-10 سال تو دودھ کو بھی نہیں چھوا بھی نہیں ہے. ڈاکٹر نے کہا تو تھوڑا سا آدھا پاؤ پھر پاؤ بس. ابھی 2 سال سے تو وہ بھی نہیں. چھاچھ پیتا، نہ دودھ نہ گھی ہے. ہاں کوئی روٹی چپڑ کے لے آیا کھلا دی اس نے تو ٹھیک ہے بھیا کھا لیں گے، کھا لیتا ہوں، مانوں گا نہیں. کنتو پہلی بات تو یہ کہتا ہوں بھیا میرے روٹی پہ گھی مت لگانا.
وہی روٹی سوکھی. ہاں تم کھانا پسند نہیں کرو، کیسے کھائیں گے؟ اور حرام کا کیسے کھائیں گے؟ یہ بھی تو کہو ایک بار. ہے یہ تو کہہ دیتے ہو کہ گھی نہیں ہے، تیل نہیں ہے، مسالہ نہیں ہے، تو روٹی کیسے کھائیں گے؟ یہ تو چلے گا ہی نہیں ایسا بھوجن، تو ہم کو کیسے کھائیں گے؟ ایک بار یوں بھی کہو نا کہ حرام کا کیسے کھائیں گے؟ لہسن پیاز ڈلا اس میں تو یہ تو نہیں کھائیں گے، ہم نہیں کھاتے لہسن پیاز. واہ بھائی مت کھا، حرام کا کھائے. جو کھا رہا ہے وہ حرام کا ہے. کس دن کمانے کا ہے تو؟ میں لوگوں کو منہ پہ کہتا ہوں زندگی میں ایک نوالا روٹی تم نے ایمان کی نہیں کھائی کبھی. جو بھی کھا رہا ہے وہ پورا بے ایمان، پورا حرام کا. لہسن پیاز نہیں کھاتے ہم تو، یہ نہیں کھاتے ہم تو. یہ کون سا دھرم ہے بھائی؟ کون سا دھرم میں لکھا ہے کہ حرام کا کھاؤ؟ لہسن پیاز کا تو لکھ لیا تم نے، لہسن پیاز نہیں کھانا. یہ بھی لکھو نا کہ حرام کا نہیں کھانا. سب سے بڑا زہر یدی آپ کے جیون کے لیے کوئی ہے تو وہ ہے حرام کا کھانا. جیون میں کبھی ایک گلاس پانی مت پینا حرام کا. یہ ہوا بھی حرام کی لینا پاک ہو. سانس لیتے ہو نا، 1 منٹ میں 16 بار سانس کھینچ لیتے ہو. کمائی ہے تم نے، حرام کی لے رہے ہو یدی، کتنا بڑا پاپ ہے. زندہ ہی نہیں رہ سکتے، ایک سانس نہ لو تو زندہ بچو گے؟ ایک سانس نہیں ملی تو مر جاؤ گے. وہ حرام کی کتنی سانس لے چکے ہو؟ 1 منٹ کی 16. 50 سال کے ہو گئے تو کتنے منٹ ہو گئے؟ اور اس میں 16 کا گڑو کرو، کتنی سانس لے گئے حرام کی. پھر ارے 2 بڑے بڑے پیڑ لگا دو، تمہاری اگلی 7 پیڑھی تک حرام کا نہیں کھائے، سانس نہیں لے گی. پیپل کا پیڑ، برگد کے پیڑ مٹے ہی نہیں 1000 سال تک. اور 1000 سال تک تو تمہاری 100 پیڑھی 50 پیڑھی نکل جائے. اتنی آکسیجن دیتی ہے، اتنی وایو دیتی ہے، اتنی سانس لے جائے. سوچا پر کرو نا بھائی. حرام کا کھا رہے، پانی حرام کا پی رہے، سانس حرام کا، بھوجن حرام کا کھا رہے. سب سے بڑا پاپ ہے. قسم کھاؤ ایک ہی دن میں، ایک ہی سیکنڈ میں، اب کے بعد منہ میں جب تک کچھ کروں گا نہیں، حرام کا نہیں کھاؤں گا، ہو گیا کام، زندگی سفل ہو گئی. اتنا سا یہ دھرم ہے، اتنا سا تو دھرم ہے، کر لو یہ دھرم. ٹھیک ہے.